अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गूंज। और सॉरी आज अब मैं आपको घर से मुखातिब हूँ क्योंकि रोड्स बंद है यहाँ पर। मैं मुल्तान में हूँ और स्टूडियो तक रसाई हासिल नहीं है। पाकिस्तान की क्रिकेट टीम आई भी है। ज़ाहिर है पाकिस्तान में किसी और शहर में तो वो नहीं जा सकते थे, इसलिए मुल्तान उनको भेजा गया। और ज़ाहिर है यहाँ पर सिक्योरिटी के जो इक़दाम हैं वो बहुत टाइट है। इस हवाले से हम मजीद बात करेंगे, लेकिन ज़ाहिर है इस मुल्क में जहाँ डेट लेने के लिए खान साहब निकले थे और बात निकलती है तो फिर दूर तलक जाती है। लेकिन खान साहब सिर्फ पेशावर तक गए थे, जमानत लेकर वापस आ गए हैं, अब बनी गाला में मौजूद है। खामोशी है कि दम नहीं तोड़ रही, और अगर खामोशी को तोड़ते हैं तो किस चीज से तोड़ेंगे, और पार्लियामेंट को तोड़ते हैं तो वो भी फिर किस चीज से टूटेगी। लेकिन इस पूरी असना में एक जो भरम है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, शायद उसको तोड़ने की कोशिश है या टूट गई है। वैसे तो तरदीद आ गई है मलिक रियाज साहब की, लेकिन जो ऑडियो सामने आई है मुबैना तौर पर जरा वो सुन लेते हैं। हाँ जी, फोन आया सी और हाँ कि अंगूठी मंगवा ले, मैं मंगवा लेती है। तो मैं क्या कहनी, मैं हफ्ते मेरी मुलाकात है, दोस्तों पहले अरेंज कर दें। कदों मुलाकात है? हफ्ते नु अरी कर दे तो मंगवा दे। मैं कहता अवैस ਨੂੰ कहता अम्मी ने परसों आ जाएगी, उनके उसी तैयार करके मंगवा लेना। नहीं वो कहती है मैनू तुसीं हीरा मंगवा दो ते अंगूठी मैं इत्थों खरीदांगी, जो पैसे बननगे तुसीं मैनूं दे देना। मैं कहा ठीक है। ठीक है। अच्छा, दूसरी गल है वे कि उन्हें मैंने कहा कि खान साहब का फोन आया वे, सुबह ताले टड़े खुल जाएंगे साइड से। मैं जी रिपोर्ट जमा कराई है, खान साहब ने कहा मेरी गारंटी है, मैं खत्म करावांगा। ये हफ्ते तो पहले मंगवा दी है। अली तुम किसको अंगूठी दे रही थी? तूने अव्वल को तुमने दी क्या है? मैंने कहती है तू कह रही कि तू पूछा नहीं थी पहले कितने कैरेट हो गए? मैं क्या, मैं तेरे को पूछा, मैं कहा 3, तुम कितना पहनते हो? मैंने कहा 3 के, तुमने कहा 3 ठीक है। कहती है नहीं 500 कम से कम मंगवा के दो उसको। कोई अबू कहने का लेटर मैं तुम भेज दूंगा। हाँ मैं आज बड़ी चढ़ाई की आके, मैं क्या मैं नहीं डिस्टर्ब हुई है, मैं सुबह ना रोई हूं। मैं क्या अगर अब्बू दी, अगर मेरी ये फीलिंग है तो अब्बू दी कितनी फीलिंग है। मैं क्या जगह जगह अब्बू बंदियां नू ट्रेस कर रहा है, फेस कर रहा है। मैं क्या, और हर कोई लॉलीपॉप दे रहा है। मैं क्या, और अगर ये काफी नहीं था तो फिर आप ये भी देख लीजिए कि जाहिर है खातून अव्वल हैं, 5 कैरेट से कम तो नहीं पहनेंगी। और अगर खातून अव्वल के हवाले से हम देखें तो फिर जाहिर है दिल वाले हैं मलिक रियाज साहब, और 5 कैरेट मांगना कोई मुश्किल काम तो नहीं है। अब आइन में मलिक रियाज साहब का जिक्र खैर नहीं है, लेकिन हर हुकूमत में कहा जाता है कि इनका बड़ा किरदार है। अब ये किरदार एक्टिव है, डोमेंट है, और पहले कहा जाता तहरीक इंसाफ के जो जलसे होते हैं, जो उसकी कॉन्स्टेंट फुटेज चलाई जाती थी चैनल्स पे घंटों घंटों, कहा जाता है उसकी भी पेमेंट की जाती थी मलिक रियाज साहब करते थे। अभी कहा जाता है, अब इस पे कुछ हम बात नहीं कर सकते। लेकिन ये तमाम तर चीजें अगर काफी नहीं थी तो फिर आज खुदकुश हमले की जो आज धमकी आई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, जरा उस पे भी थोड़ी सी सुन लें। इमरान खान के एक बाल को भी नुकसान होता है तो ये मुल्क चलाने वाले सोच लें कि ना आप रहेंगे ना आपके बच्चे रहेंगे। सबसे पहले मैं खुदकश हमला करूंगा आप पे, और आपको छोड़ूंगा नहीं। और इसी तरह हजारों पर कौन तैयार है। आप क्या समझते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में और तहरीक तालिबान पाकिस्तान में क्या फर्क रह गया है? क्या माइंडसेट सिमिलर होने जा रहा है? क्योंकि आपको याद होगा 2014 में भी जब नून लीग की हुकूमत थी तो उस वक्त के जो मज़ाकरात होने थे तहरीक तालिबान पाकिस्तान से, तो जो उनकी चॉइस थी उसमें नवाज शरीफ साहब ने को कहा गया था कि इमरान खान साहब को जरूर शामिल किया जाएगा। तालिबान की तरफ से रिक्वेस्ट थी, तो जाहिर है कि कहीं ना कहीं कुछ तो मिलता है। लेकिन अब इस तमाम सूरत हाल में अवाम के ऊपर महंगाई का जो जिन है वो बेकाबू हो गया है। पेट्रोल की कीमतें बढ़ गई हैं, गैस मजीद महंगी हो गई है, बिजली के निर्ख बढ़ गए हैं। खाकान अब्बास साहब ने आज हमें ये कहा है कि कल से लोड शेडिंग 3 घंटे तक चली जाएगी, उसके बाद 2.5 घंटे हो जाएगी, फिर 2 घंटे हो जाएगी। अब ये ख्वाब है या नहीं, क्योंकि हमें ये भी कहा गया था कि ये हुकूमत तब्दील होगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तो अवाम को बड़ा रिलीफ मिलेगा। अवाम को रिलीफ तो नहीं मिला, तकलीफ बहरहाल जरूर मिल गई है। अब इस तकलीफ के जिम्मेदार कौन है? वो जो ना अहल थे या ये जो बहुत अहल हैं? और ये जो अहल हैं, क्या उन्होंने पहले सोचा नहीं था कि वो किस फसाड में ये बात करते थे कि अवाम को रिलीफ देंगे? और क्या उनको हकायक नहीं पता थे? क्या सिर्फ नैब के कानून में तरमीम पर ही नजर डाली थी और इत्तेफाक राय पैदा किया गया था, या अवाम के लिए भी कुछ सोचा था? लगता तो ऐसा नहीं है कि अवाम उनके लिए कोई मायने रखती है। तो ये जो कौम और अवाम के और मुल्क के नाम पर जो बार बार ये वोट लेकर आते हैं, ये एक्चुअली आते किसके लिए हैं? इस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है जी कादिर मंदोखेल साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, अली गौहर बलोच साहब हैं नून लीग से, और आलिया हमजा साहिबा में टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन करिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। लेडीज फर्स्ट की रिवायत को बरकरार रखते हुए आलिया, मैं पहले आपके पास आऊंगी। ये
انگوٹھی والا معاملہ کیا ہے؟ ظاہر ہے اس کی ایک تردید آ چکی ہے کہ یہ فورجڈ ہے، اور ظاہر ہے کہ اب تک یہ بات نہیں ہوئی کہ فورینزک کرایا جائے گا کہ نہیں، اور چلیں اگر ہم نے اس کو مان بھی لینا ہے کہ یہ جو آڈیو، یہ ویڈیو کا ہم انتظار کر رہے تھے یا جس کی بار بار خان صاحب نشاندہی کرتے تھے، یہ وہی مطلب وہ ویڈیو تو نہیں آئی، یہ آڈیو آپ کو اندازہ تھا کہ آ سکتی ہے، یا ایسی کوئی چیز فوج بھی کی جا سکتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سنا، سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گی کہ حکومت کا ایک نمائندہ اپوزیشن کے ساتھ بیٹھتا ہے. یہ کون سا ہے کہ جی پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل مل جوڑ کر حکومت کریں، اور یہ پارٹی پالیسی ہے. اور میں نے بڑا کیٹاگوریکلی آپ کی پروڈیوسر صاحبہ کو بتایا تھا کہ میں جو بھی پروگرام کروں گی اور میری جو حکومت کی پالیسی، مطلب ہماری جو پارٹی کی پالیسی ہے، ہم ایک کے ساتھ بیٹھیں گے، حکومت ورسز اپوزیشن. چلیں آپ میرے ساتھ بیٹھی ہیں، آپ سے اور کوئی مخاطب نہیں، آپ میرے ساتھ بیٹھی ہیں. نہیں، میرے سے مخاطب کی بات ہی نہیں ہے. اٹس اباؤٹ پارٹی پالیسی، اور میں باؤنڈ ہوں اپنی پارٹی کی پالیسی کو فالو کرنے کی. پہلی یہ چیز. دوسری یہ چیز کہ یہاں پر سب سے امپورٹنٹ جو بات ہونی چاہیے تھی، وہ بات یہ ہونی چاہیے تھی کہ کس قسم کی فاشزم کا یہاں پر مظاہرہ کیا گیا آج کی تاریخ کے اندر. اور وہ اس پر میں سب سے پہلے تو یہ بات کرنا چاہتی ہوں کہ جس طرح آج نیشنل پریس کلب کو تالے لگے ہیں، آج جو ریٹائرڈ فوجی بزرگ تھے ان کو قوم کے سامنے پاکستان کا مقدمہ پیش کرنے کی اجازت. آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ کون سی میڈیا کی آزادی ہے؟ آپ لوگ تو میڈیا کی آزادی کی جنگ لڑ رہے تھے، اور ہمیں تو فاشسٹ کہا جاتا تھا، سینسرشپ کیا ہوا کہا جاتا تھا. یہ فاشزم کی ڈیفینیشن تو میں نے آج بھی کی ہے. ایک پریس کانفرنس کا بائیکاٹ کیا گیا، اور اس پریس کانفرنس میں کہا کیا گیا تھا؟ کہا یہ گیا تھا کہ ہم سے وعدہ کیا گیا تھا کہ 90 دنوں کے اندر الیکشن کرانا ہے، قومی اسمبلی کو تحلیل کرنا ہے. رانا ثناء اللہ پر جس طرح سے انہوں نے عوام کے اگینسٹ ریاستی دہشت گردی کی ہے، ان کے اوپر عدم اعتماد کا مظاہرہ کیا گیا. تو مجھے یہ بتائیں کہ سب سے پہلے تو یہاں پر جواب دینا چاہیے کہ عمران خان صاحب پہ غداری کے فتوے لگانے والے آج ان ریٹائرڈ فوجیوں کے اوپر جو دو جنگیں پاکستان کے لیے لڑ چکے ہیں، ان کو بھی غدار کہیں گے. اور یہ کون سا طریقہ ہے کہ ایک مجرمہ، ایک ملزمہ، ایک ضمانت شدہ کا تو لائیو کوریج دی جائے، تھوک کے حساب سے اس کی پریس کانفرنس چلائی جائے. اور ہمارے یہ جو جن کے بارے میں نور جہاں کہتی تھی پتر ہٹاتے نہیں دکھتے، یہ پتر تھے جو آج بھی ملک کے لیے نکلے ہیں، جو آج بھی اس فاشسٹ حکومت کے اگینسٹ نکلے، جنہیں یہ لگ رہا ہے کہ اگر معاشی تباہی آئے گی، وہی بات جس پر عمران خان کے اوپر غداری کے فتوے لگے تھے. تو سب سے پہلے آپ تو ماشاءاللہ فریڈم آف ایکسپریشن، فریڈم آف اسپیچ کی بات کرتی ہیں، آپ کو اسے کنڈیم کرنا چاہیے. اب آ جائے انگوٹھی کا مسئلہ. مطلب اگر ہماری 3.5 سال کی حکومت کے بعد گھڑیوں، انگوٹھیوں ان پر آ گئی نا، عمران خان کی شلوار قمیض، عمران خان کے چپل کے اوپر، تو پھر میں یہ سمجھوں کہ نہ ہی سمجھیں کہ یہ ہم پہ کچھ بھی کرپشن ثابت نہیں کر سکے. اور اس کے بعد جب ملک ریاض خود ایک چیز کو کیٹاگوریکلی یہاں پر ڈینائی کر چکے ہیں، تو نہ تحریک انصاف کا کوئی بنتا ہے نہ کسی اور کا بنتا ہے. قانونی جو بھی انہوں نے چارہ جوئی کرنی ہے وہ کریں. وی آر ناٹ انٹرسٹیڈ، اور عوام بھی انٹرسٹیڈ نہیں ہے، کیونکہ عوام کے مسائل اس سے بہت زیادہ ہیں. نہ عوام کو ان کی گھڑیوں سے، انگوٹھیوں سے، نہ ان کی شوبدہ بازیوں سے کوئی دلچسپی ہے. عوام تو صرف یہ سمجھتی ہے کہ ان جوکروں کو ہم پر مسلط کر دیا گیا ہے، اور ایسے جوکروں کی حکومت مسلط کر دی گئی ہے جس نے پیٹرول کی پرائس بڑھا دی ہے، جس نے بجلی مہنگی کر دی ہے، گیس مہنگی کر دی ہے، بجلی آ نہیں رہی. تو یہ تو اس ملک کے اس وقت صورتحال ہے کہ تجارتی ہب بند کر کے رکھتی ہیں، ملیں انہوں نے بند کر کے رکھ. تو میں ان لوگوں کے بارے میں کیا کہوں؟ یہ چیزیں نان ایشوز ہیں. ایشوز پر بات ہونی چاہیے، عوام پر بات ہونی چاہیے، کیریکٹر کے اوپر بات کرنی چھوڑ دیں. اور اب جو بھی کرنا ہے، ان کی حکومت ہے، کیسز کریں، پروف کریں. ان چیزوں کو میڈیا ٹاکس کی زینت نہ بنائیں، عوام کی بات کریں اور عوام کے بارے میں بتائیں کہ یہ عوام کو سستا پیٹرول کب دیں گے، سستی بجلی کب دیں گے، اور بجلی دیں گے بھی یا نہیں دیں گے، اور گیس گھریلو صارفین کو، تجارتی مراکز کو دیں گے یا نہیں دیں گے. ٹیکسٹائلز کے آرڈر بند ہونے لگے ہیں، ایکسپورٹ گرنا شروع ہو گئی ہے. تو ان سے یہ پوچھے نا، ان سے تو سوال ان باتوں پر ہونا چاہیے. چلے میں ان سے پوچھ لیتی ہوں. سوری، آپ کی اگر پارٹی کی خلاف ورزی ہوئی ہے تو معذرت، کیونکہ تھوڑا سا پروگرام دیر سے شروع ہوا تو میں نے تینوں کو ساتھ لے لیا، اور آئی ایم سوری اگر یہ آپ کی کوئی پارٹی کی خلاف ورزی ہوتی ہے. کوشش رہے گی کہ آئندہ نہ ہو. یہ فرما دیجیے گا، یہ جو آپ نے پریس کلب کا ذکر کیا، کیونکہ میرے پاس اس کی تردید ہے، اس لیے میں اس کو پہلے اوپننگ میں بھی بولنا چاہ رہی تھی، لیکن کیونکہ میرے پاس تردید آ گیا، کیونکہ اسلام آباد پریس کلب کے جو صدر ہیں انور رضا سے ملاقات ہوئی ہے
ایک صحافی ہیں اعزاز سید صاحب, اور پتہ چلا ہے کہ جو کلب میں سابق فوجیوں کی پریس کانفرنس ہونی تھی وہ انتظامیہ نے نہیں, جنرل علی قلی خان کے سٹاف میجر شہباز نے باہر گراؤنڈ میں منتقل کی, اور کلب انتظامیہ نے تو ڈائس اور کرسیاں بھی فراہم کی. کلب انتظامیہ نے سابق فوجیوں کو نہیں روکا. تو اس پر آپ تھوڑی سی اگر آپ بھی پتہ کروا لیں کہ یہ خبر درست ہے یا پھر آپ صحیح کہہ رہی ہیں. جی سنا, میں نے پتہ کرا کر بات کی ہے, پریس کلب کو تالے لگے ہیں تو انہیں دھوپ میں آ کر یہ پریس کانفرنس کرنی پڑی ہے. پریس کلب کے گیٹ ان کے لیے بند کر دیے گئے تھے. ابھی آ کر تردیدیں دیں, ابھی آ کر جو مرضی کریں. مسئلہ یہ نہیں ہے, مسئلہ اس وقت آزادی رائے کا ہے. مسئلہ اس وقت بات یہ ہے کہ انہوں نے آج بات کیا کی ہے. مطلب جو آج وہ بات کر گئے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ملک کے ساتھ اس وقت کتنی بڑی زیادتی ہو رہی ہے. اب یہ بتائیں کہ جھوٹ کون بول رہا ہے, اس ملک کے ساتھ اتنی زیادتی کیوں ہو رہی ہے. اور عمران خان صاحب اس ملک میں زیادتی اب نہیں ہو رہی ہے عالیہ. اس ملک میں جب جب کچھ کہا گیا ہے آزادی رائے کہ آج آپ چیمپئن بن رہے ہیں, آج آپ ہم سے مانگ رہے ہیں آزادی رائے, وہ اس وقت آزادی رائے کہاں تھی جب ہمارے اسد طور کو مار پٹی, جب یہاں پہ صحافیوں کو دن دہاڑے مارا گیا تھا. یہ بھی بتا دیجیے گا کہ پھر وہ اس کے پیچھے کون تھا. آپ کتنی آزادی رائے, آپ کتنی دفعہ گئی ہیں لوگوں سے ملنے, آپ لوگوں نے تو ان کو صحافی ماننے سے بھی انکار کر دیا. آپ کے تو فواد چودھری صاحب کی جو نہیں آج آپ اظہار رائے کی بات کر رہی ہیں نا, تو مجھے بھی ذرا رائے کا اظہار کرنے دینا عالیہ, کہ جب when it comes to you, اگر آپ کے لیے سب کچھ ٹھیک ہونا چاہیے, آپ کے لیے ہر کوئی پیشنس, ٹالرنس اور آزادی کا مظاہرہ کرے, لیکن آپ کسی کے لیے نہ بولیں. آپ کے حق کے لیے سب آواز اٹھائیں, لیکن آپ کسی کے حق کے لیے آواز نہ اٹھائیں. اور اس کے بعد آپ ملکی اداروں کو بھی گھسیٹ کے ان کو بھی ڈیفیم کریں, ان کو بھی آپ کریں, اور آپ کو اس کی اجازت ہونی چاہیے, باقی کسی کو اجازت نہیں ہونی چاہیے. مطلب آپ کوئی آسمان سے ٹرے میں اترے تھے. جواب دے دوں اس بات کا, میں جواب دے دوں. ہمارے اس کے اندر مجھے ایک بات بتا دیں, کون سے چینل کو یہاں پر بند کیا گیا؟ ان کے دور حکومت میں تو بار بار چینلز کو بند کیا گیا. کس کے اوپر ایف آئی آر کروائی گئی؟ نام لوں میں نجم سیٹھی کے گھر کے اندر گھس کر کس طرح کی غنڈہ گردی کی گئی, ارشد شریف کے اوپر کس طرح کی ایف آئی آر کٹوائی گئی, کس طرح سے حامد میر کو سزا دی گئی ان کے کرپشن کیسز لانے کے اوپر. اور آپ کی حکومت میں حامد میر ٹی وی پہ نہیں آئے. ایک منٹ میں اپنی حکومت کی طرف بھی آ رہی ہوں. میری تو سن لینا, آپ نے بات کر لی, میں نے بڑے آرام سے سن لی, میری تو سن لیں. ہماری حکومت کے اندر مجھے بتائیں کون سا چینل ہم نے بند کیا؟ ہماری حکومت کے اندر کس کو کوڑے مارے گئے, کس کی؟ میں تو جس کی بات کر رہی ہوں اس کی بات کر لینا, جس کو گھوسے پڑے اس کی بات کریں, اسد طور کی بات کریں, مطیع اللہ جان کی بات کریں. میری ایک بات کر لینا, آپ چینل پہ کیوں جا رہی ہیں؟ چل رہا ہے, ہم سب کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, لیکن ہم نے نہ کسی کے اگینسٹ ایف آئی آر چلائی, نہ ہم نے کسی چینل کو بند کیا, نہ ہم نے اختیارات پہ پابندی لگائی. ایک سیکنڈ, سنا آپ بات کر لیں اور میں بات کا جواب دے دیتی ہوں. آپ بات کمپلیٹ کر لیں, میں بات کا جواب دے دیتی ہوں. نہ آپ مجھے ٹوکیں گی نہ میں وہ کہوں گی. میں آپ کو ٹوک نہیں رہی, میں آپ کو کریکٹ کر رہی ہوں میم, میں آپ کو کریکٹ کر رہی ہوں. اگر میں غلط کر رہی ہوں تو آپ مجھے بتا دیں میں غلط کر رہی ہوں. میں یہی کہہ رہی ہوں, آپ بات کر لیں, میں اس بات کا جواب دے دیتی ہوں. 1 to 1 آپ نے پہلی بات کی, میں نے بتا دیا کیا کیا ہوئے. دوسری بات اداروں کی بات ہوئی تو میں اداروں پر بتا دیتی ہوں. یہ نعرہ میں نے یا عمران خان نے نہیں لگوایا اپنے جلسوں کے اندر. ہم اداروں پر بات نہیں کرتے, ہم اداروں میں جو غلطیاں ہو رہی ہیں ہم ان پر بات کرتے ہیں, اور نہ آ کر ہم کسی بندے کو کیٹاگوریکلی کچھ کہہ رہے ہیں. ہم ڈسیزنز پر بات اٹھا رہے ہیں, اور آج کی جو بات ہو رہی ہے وہ میں نے یا عمران خان نے نہیں کی ہے, وہ ان ریٹائرڈ جنرلز نے پوچھا ہے, اور ان ریٹائرڈ جنرلز نے عوام کو آج آ کر یہ بتایا. لیکن میڈیا پہ اب تو پابندی لگ ہی نہیں سکتی نا, چینلز نہیں دکھائیں گے تو سوشل میڈیا دکھائے گا. یہ تو ایک اب تو کسی ٹھیک ہے, آزادی رائے کی بات اگر جل نکلی, سوری چلیں اب آپ کو اب عالیہ اگر آپ اجازت دیں تو میں ذرا مندو خیل صاحب کے پاس جانا چاہوں گی. مندو خیل صاحب, یہ آزادی رائے کی بڑی گفتگو ہو رہی ہے, آزادی رائے کی. عالیہ بھی بات کرنی ہے, آج جو پریس کلب میں ہوا وہ بھی اگر اس طرح سے جس طرح عالیہ نے کہا یہ ہوا ہے, اور اگر اعزاز سید صاحب کی تردید غلط ہے تو پھر واقعی غلط ہوا ہے. کسی کو بھی یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ کسی کو بھی بولنے سے روک سکے. یہ تو ملک اور آئین ہمیں دیتا ہے, وہ اس کی تشریح بعد میں کرا لیں گے. یہ فرمائیے گا کہ جو آزادی رائے کی بات ہو رہی ہے, حامد میر کی آج فکر ہو رہی ہے, نجم سیٹھی کے گھر پہ کیا ہوا ان کی فکر ہو رہی ہے, آج ارشد شریف صاحب کی بھی فکر ہے, باقی صابر شاکر صاحب کا بھی وہ نام لے چکے ہیں, ایک چینل کا ذکر وہ کر چکے ہیں عمران خان صاحب, اور ہم پہ الزام ہے کہ ہم لفافے لیتے ہیں. تو ذرا آپ تھوڑے نظر ڈالیں. مندو خیل صاحب, تو سن پا رہے ہیں آپ؟ جی بیچ میں آواز کٹ گئی ہے.
सना मैं ये हमारी बहन है खातून है, मैं इसको कुछ नहीं कहूँगा, इनकी क़यादत को कहूँगा। ये इतने बेशर्म और बुज़दिल लोग हैं, नाम के साथ खान लगा के ये बॉर्डर नहीं बनते। ये भूल गए ये मीडिया कंट्रोल अथॉरिटी बिल ये कौन लाया था? ये कोई गोरबचोव लाया था? ये कोई हिटलर लाया था? यही लाए थे। और यहाँ जो साफी हमारे सुप्रीम कोर्ट के सामने, यहाँ पे मैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के हमारे सारे MNA यहाँ पे आए थे, हमने मीडिया के साथ इज़हार यकजहती की है। और मीडिया तो हमेशा, मैं तो आज भी कहता हूँ, हमेशा पीपल्स पार्टी की अगेंस्ट बोलती रही। हमने तो कभी मीडिया की गर्दन में हाथ नहीं डाला कि ये बेशर्मों को ठोला, ये आकर इक़्तिदार इनसे क्या छला गया, ये तो भूखे हो गए, ये तो पूरा रोड पे आ गए। अब मैं सख्त अल्फाज अदा नहीं करूँगा, खातून होनी होती है तो मैं उसको दूसरी जवाब देता। बात ये बेशरम आदमी जो ये कर रहा है, मेरा भी ख्याल करें, ये जो गुफ्तगू ये मोहतरमा कर रही है, ये जो अदारों के बारे में नाम करें, ये अभी मैं क्या बोलूं उनके बारे में। इनके एक MNA जज सिंह ने हमला किया और उसको जेल मैंने भिजवा दिए है। आज उन्हें कहा मैं खुदकश क्यों न करूं? कहाँ है अदारे? मैं ये पूछना चाह रहा हूँ आपसे, कहाँ है? मैं अपना अली गौर बलोच साहब से पूछना चाह रहा हूँ कि वजीर दाखिला साहब किधर है? ये अभी तक अरेस्ट क्यों नहीं हुआ है? वो कह रहे मैं खुदकश हमला करूंगा, मैं इनके बच्चों के ऊपर करूंगा, जो सरबराह नहीं वो करूंगा। इससे ज्यादा सख्त बात तो कभी किसी ने वजीरिस्तान में भी नहीं की थी। और ये आज आलिया बीबी टीवी पे आके, नेशनल टीवी पे आके ये जो गुफ्तगू कर रही है, इतना बुके इक़्तिदार का। क्या पीपल्स पार्टी की हुकूमत 2-3 मरतबा खत्म नहीं की गई? हमारे कायद को हमसे जुदा करके झूठे मुकदमे में इनको फांसी पे चली आगे किए। बीबी शहीद पर कातलाना हमला हुआ, दहशत गर्दों का 2 मरतबा हुकूमत खत्म की, नवाज शरीफ साहब की 2 मरतबा खत्म की। हम तो इस तरह भूखे नहीं हुए, हमने तो इस तरह कपड़े उतार के मैदान में नहीं आए, हमने तो वही जद्दोजहद की, दोबारा आवाम के पास गए और हम वो कम बैक हो गए। ये क्या कौन सा टोला है यहाँ इस्लाम के ठेका लेके बैठे हुए और एक सर से लेके पांव तक गोगा गोगी जो ना वो करप्शन जो डूबे हुए हैं, ये जाके खुद का शामिल आपने इम्पोर्टेंट पॉइंट, ठीक है, इम्पोर्टेंट पॉइंट रेज किया आपने। अली बलोच साहब ये फरमाइएगा कि आपका अब तक एक तो आप ढीली डाली मजम्मत, बिल्कुल ठीक कहा फरोख हबीब साहब ने कि आपने भारत के हवाले से भी बड़ी ढीली डाली मजम्मत की है, लेकिन मेरा ख्याल है ये शेवा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का या इस मखलूत हुकूमत का माशाल्लाह, कि पिछले 20-22 जलसों में किस कदर हम इदारों की पामाली, आइन की तशरीहात के हवाले से, जो भी आइन को कहा गया, सुप्रीम कोर्ट को जो अलकाबात से नवाजा गया, उस तमाम तर चीज पे आप लोगों की बड़ी ढीली डाली मजम्मत है। आज खुदकुश हमले के लिए उकसा रहे हैं लोगों को, तो इनमें और तहरीक तालिबान में फर्क तो अब ज्यादा नहीं रह गया। तो जब तक ये अरेस्ट नहीं हुए, इस पर कोई मजम्मत नहीं आई, इस पर आपकी कोई एक्शन नहीं आया, मतलब हमारे यहाँ हुकूमत है भी या बिजली के साथ वो भी नापैद है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें सना, पहली बात तो ये है कि बिल्कुल जिस तरह कादर मंदो खेल साहब ने कहा है कि हमें इस लिहाज से तो रिस्पेक्ट है कि ये ख़ातून है, लेकिन जिस किस्म के ये अल्फाज बोलती हैं उसी तरह के शायद अल्फाज की इनको भी समझ आती है। मैं चाहता तो नहीं था कि गुफ्तगू में कुछ तल्ख बातें की जाएं, लेकिन अगर मैं नहीं करूँगा तो इन खातून को समझ नहीं आएगी। मसला ये है, ये वो दो लोग एक खातून के पीछे ना पड़े, मैं उनके साथ मौजूद हूं। ठीक है, नहीं आप माशाल्लाह मौजूद हैं, हम आपको तस्लीम करते हैं, उनको भी करते हैं, लेकिन इस्लाह करनी तो ज़रूरी है। देखें बात ये है, ये वो बदमाशों का टोला है, जत्था है। जब मरियम औरंगज़ेब साहिबा इधर बाहर मीडिया टॉक कर रही थी तो इनके गुंडों ने उन पर हमला किया, पूरे पाकिस्तान ने देखा। ये वो टोला है, ये वो टोला है जो कि आपको और पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम को के इल्म में है कि जिन्होंने सहाफ़ियों के मुंह के ऊपर इनके वज़रा ने शादियों की तकारीब में थप्पड़ मारे। ये वो टोला है जब टॉक शोज़ में जाता है तो फ़ौजियों के बूट उठाकर जो है वो डाइस के ऊपर रख देते थे, आपको याद होगा वाडा साहब की हरकत। फिर ये वो टोला है जब सहाफ़ी वॉक कर रहे हो तो उनको गोलियां मार दी जाती हैं। फिर वो बदनामे ज़माना मीडिया पर कदगन लगाने के लिए एक आर्डिनेंस जारी किया जाता है ताकि मीडिया की ज़बान बंद की जाए। तो ये आपके ये जो भाई साहब हैं जो अपने आप को कहते हैं, अब टाइम नहीं सना, अब टाइम सबको देना, अब टाइम सबको दे। अगर उन्होंने आधा घंटा दिया तो हमें 10 मिनट तो बोलने देना। तो मैं इसी को मजीद चलने सर, मैं नहीं पूछती, आप बोले। नहीं आप बात करें, आप सवाल करें, लेकिन मतलब है कि फिर प्रॉपर नहीं, मैं सिर्फ ये कह रही थी, मैं सिर्फ नहीं, मैं बिल्कुल आपको दूंगी सर, मैं आप ही के पास हूँ। जी आप बोलिए सर।
میں یہ گزارش کر رہا ہوں کہ یہ جو بھاشن دے رہی ہیں کہ اس وقت جی نام میڈیا کے چینل بند کر دیے گئے ہیں، وہ جو امریکہ کو دھمکیاں لگا جی میں امریکہ کے خلاف کھڑا ہو گیا ہوں، تم امریکہ کے سامنے کیا کھڑے ہو گئے ہو؟ تم تو وہ ہو کہ جس نے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس ساتھ جا کر معاہدہ کیا اور پاکستان کی 72 سالہ تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا کہ کشمیر کا سودا کر کے آگے تم امریکہ کے خلاف ڈٹو گے۔ جب تم نے پاکستان کے کیپٹل کے اوپر خون کی ہولی کھیلنے کی اور تمہارے وزراء نے باتیں کی اور تمہیں روکا گیا اور تم وہی تاریخ یہ دہرانا چاہتا تھا، مطلب ڈرپوک چوہوں کی طرح، جس طرح سے اس نے پہلے پارلیمان پر حملہ کیا تھا، جس طرح سے کہ سپریم کورٹ کے ارد گرد قبریں کھودی تھی، جس طرح سے کہ پی ٹی وی پر حملہ کیا تھا، تو اس انتشار خان کو جب روکا گیا تو چوہوں کی طرح اپنی ضمانت ہائی کورٹ پشاور سے کروا کر آ کر بنی گالہ میں چھپ گیا ہے، اور باقی اربوں خربوں کی کرپشن تو الگ، سونامی ٹریز کا بھی اب ان کا نیب نے وہ ٹیک اپ کر لیا ہے۔ جو ان کے سکینڈل آپ دیکھیے تو جائے، مطلب ہے کہ دیکھتے جائیں اور شرماتے جائیں۔ ان کے لیے میں کہہ رہا ہوں کہ بھائی روز نیا سکینڈل جو قائم کیا تھا، اب آپ کے خلاف انکوائریز ہوں گی، اور وہ خان صاحب چوہوں کی طرح دبک کے بل کے اندر دب گئے، وہ تو کہتے تھے میں نے امریکہ سے مقابلہ کرنا ہے۔ پشاور کے پی کے ہیلی کاپٹر پر آج بھی ان گنڈوں کی کے پی کے میں حکومت ہے، ان کی گلگت بلتستان میں حکومت ہے، ان کی آزاد کشمیر میں حکومت ہے، یہ مظلوم بنا پھرتا ہے۔ اور جب سے اس ایک غیر قانونی اور غیر آئینی حکومت کو ایک آئینی طریقے کے ساتھ ہٹایا گیا ہے، تو یہ مچھلی جس طرح پانی کے بغیر تڑپتی ہے، اس طرح تڑپ رہا ہے۔ کیونکہ روپے کی کمیشن اور منتھلیاں آ رہی تھی، وہ آنا بند ہو گئی ہے۔ میں انتہائی معذرت کے ساتھ جو اربوں روپے کی کمیشن آ رہے تھے وہ بند ہو گئے، اور اس طرح کی گفتگو کرے اس کے حوالے سے بھی کچھ کرنا ہے۔ دیکھیں بات یہ ہے، ان کا بھی بالکل وزیر داخلہ صاحب بھی بیٹھے ہیں، پورے محکمے بیٹھے ہیں، یہ ایکشن ہوگا اور آپ کے سامنے آ جائے گا اور اس پر ایکشن لیا جائے گا۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ابھی چند جرنیلوں کی بات کر رہی ہیں، ریٹائرڈ کو بریگیڈیئر کو فوجی تھے، کیا ہمارا 22 کروڑ عوام فیصلہ کریں گے الیکشن کا؟ ہمارا قانون اور آئین فیصلہ کرے گا، یا 30-40 ریٹائرڈ فوجی آ کر پوری عوام کو ڈکٹیشن دیں گے کہ بھائی الیکشن کروا دو؟ بھائی یہ کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے، اس ملک کا نام اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، یہ کسی ریٹائرڈ فوجی کی ڈکٹیشن کے اوپر الیکشن نہیں ہوں گے، جو پاکستان کا قانون اور آئین کہتا ہے اس کے مطابق الیکشن ہوں گے۔ اور ان کو وہ ٹائم بھی یاد ہوگا کہ جب مریم نواز صاحبہ کا جلسہ تو دور کی بات، ایک ٹکر بھی نہیں چلنے دیا کرتا تھا۔ یہ جو انتشار خان ہے، اس کے تو روز ہر چینل جلسے دکھا رہے ہیں، اور جو بلوچ صاحب ایک گزارش سن لے، بلوچ پورا پاکستان دکھا بلوچ صاحب ایک آپ سے گزارش ہے، میرے ایک جملہ سن لے جولائی صاحب۔ جی بولے مندو کہتا وہ سن رہے ہیں آپ کو۔ بولے صاحب ایک گزارش ہے، اس بزدل کو خان نہ کہو، خان ایک غیرت مند کا نام ہوتا ہے۔ یہ پشاور کے بنی گالہ بیڈ روم کے سامنے ہیلی کاپٹر جو شخص اترتا ہے وہ خان ہی ہو سکتا ہے، خان اتنا بزدل نہیں ہوتا ہے۔ یہ خانوں کا نہ بولا کرے، آپ عمران بولا کرے یا جو نام دینا چاہے دے، خان ایک غیرت مند صاحب کسی کا نام بگاڑنے کا حق میں آپ کو نہیں دے سکتی، کسی کا بھی نام، آپ کی اپنی مرضی، آپ کی اپنی سوچ ہو سکتی ہے، لیکن غلط نہیں کرتی۔ ان کا نام ہے عمران احمد نیازی، جو ان کے شناختی کارڈ پہ اترا۔ میں معذرت خواہ ہوں، وہ مندو کھیل کی بات ٹھیک ہے، خان اس کے نام کے ساتھ نہیں ہے، اس کا شناختی کارڈ پر بھی نام عمران احمد نیازی ہے۔ گزارش کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ اگر ملک میں چاہے گا کہ اس کی ڈکٹیشن کے اوپر پہلے الیکشن کروا دیے جائیں تو کیوں کروا دیے جائیں؟ 4 سال اس نے ملک کو لوٹا، اس نے ملک کے لوگوں سے چینی چھین لی، اس نے پورے ملک کو گروی رکھ دیا IMF کے آگے، اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو گروی رکھ دیا، آپ نے بیچ دیا، اور آج یہ تڑپ رہا ہے۔ سودا ہی کر لیا، آپ نے تو سودا ہی کر لیا بھائی۔ ابھی نہیں، یہ انہی کے معاہدے ہیں، یہ انہی کے کیے ہوئے معاہدے ہیں جن کو پورے پاکستان کے 22 کروڑ عوام بھگت رہے ہیں نا، یہ انہی کے کیے ہوئے معاہدے ہیں۔ باقی تو وعدہ کیا تھا آپ نے، تو نہیں تو معاہدے تو کیا مطلب ہے کہ پھر نہیں۔ ٹھیک ہے، ہاں جی، میں آتی ہوں آپ کے پاس، آتی ہوں بریک کے بعد، یہیں سے شروع کرتے ہیں۔ آپ بالکل معاہدے کے اوپر بانڈ کیجیے گا، اب یہاں پہ وقفہ لینا ہے، اور عالیہ صاحبہ ظاہر ہے کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کی ایک ہی ریپرزینٹیو ہے، ہمارے پاس 2 حکومتی لوگ ہیں، اور ہم لوگ کوشش یہی کریں گے کہ ہم کسی بھی طرح کی کوئی کم ظرف والی بات نہ کریں، کسی کا نام نہ بگاڑیں۔ کوشش ہماری یہی رہے گی کہ ہم سچ تک پہنچیں، لیکن سچ اس وقت ریٹائرڈ فوجی نہ کچھ کہیں، اور وہ
फैसला नहीं करेंगे तो रिटायर्ड फौजी तो मीडिया में कब से हैं और कभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी करते हैं, कभी हमारे सिक्योरिटी इदारों की बात करते हैं, तो आज उनको रोकने का मकसद क्या हो सकता है ये तो अब हम नहीं बता सकते, लेकिन वक्फे के बाद गुफ्तगू जारी रहेगी। बात शुरू हुई थी इजहार राय से और अब हम आ गए हैं यहाँ पर कि जो वायदा है IMF से क्या उसे वफा कर दिया है इस आने वाली हुकूमत ने, और हमें रिलीफ देना था लेकिन हम तक पहुंचा नहीं है। जी सर बलोच साहब, आप जरा अगर कंप्लीट कर दें वेरी क्विकली, ये रिलीफ हम तक कब पहुंचेगा? और ये तो चले बेड़ा गर्क कर गए, आप लोग जो हमें हमारे हालात संवारने आए थे, आप लोगों ने अब तक क्या किया है सिवाय कि पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ गई हैं, आप कहते थे 37 जो हमारे पावर की कंपनीज हैं वो बंद हैं, अब तो उनमें से बाकी 17 तो खुल गई, अब 16 बंद हैं, फिर भी बिजली कम है, फिर भी बिजली का शॉर्टफॉल है, और घंटे 19-20 घंटे कराची में बिजली जा रही है। आप जाहिर है कल से तो चले कुछ बदलेगा या नहीं बदलेगा, लेकिन ये हालात तो नहीं तब्दील हुए। अवाम के लिए पहले महंगाई थी, अब मजीद महंगाई है। अवाम के लिए पहले भी कोई जगह नहीं थी कहीं कुछ करने की, अभी भी नहीं है। रिलीफ पहले भी नहीं मिल रहा था, अब भी नहीं मिल रहा। इंतखाबात की डेट पहले भी नहीं मिल रही थी, अब भी नहीं मिल रही। तो कुछ चेंज होने जा रहा है सर क्या नहीं? बिल्कुल तब्दील होगा। ये वो तमाम चैलेंजेस हैं जो 2013 में भी हमारी हुकूमत ने कबूल किए थे। उस वक्त भी लोग कहते थे कि लोड शेडिंग का ख़ात्मा नहीं होगा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपने दौरे हुकूमत में ही लोड शेडिंग का ख़ात्मा किया। उस वक्त दहशतगर्दी अरूज पर हुआ करती थी। आपको पता है कि फिर वही टाइम था कि अल्लाह ताला ने अमन अता किया, कोशिश की, ज़रबे अज़्ब हुआ। उस टाइम में कराची की रोशनियाँ बहाल हुई। वो तमाम सी पैक जैसा पाकिस्तान की तकदीर तब्दील करने वाला प्रोजेक्ट जिसको इन्होंने ला के सर्द खाने में डाल दिया, वो भी उसी टाइम में मतलब है कि आपको पता है कि वो प्रोजेक्ट आया और वो इतनी अरबों की इन्वेस्टमेंट्स जो थी वो पाकिस्तान में आई। चले टाइम लिमिट देंगे कि डेट पहले आएगी या रिलीफ पहले आएगा? महंगाई की शरह 4% दी थी। जी रिलीफ देंगे, थोड़ा सा टाइम लगेगा मामलात को। जाहिर है एक मुल्क को उसकी मईशत को तबाह बर्बाद करके गया। आप देखें घर की एक दीवार गिर जाए उसको तामीर करने पे कोई टाइम लगता है, तो ये तो पूरे मुल्क की मईशत को तबाह करके गए हैं। पाकिस्तान के इंफ्रास्ट्रक्चर मगर वो वॉल ऑफ चाइना तो इस टूटी हुई दीवार ने आप ही ने बना दी थी ना, ये आपका दावा था, ये तो आपका दावा था। बेड़ा गर्क कितना हुआ? तो बनाएंगे भाई अब महीना हुआ है, इंशाअल्लाह ताला 2023 में जब हम इलेक्शन में जाएंगे ना, हमने इनका चैलेंज कबूल किया है, हमने लेकिन अब तक आपने मेरा ये जवाब नहीं दिया कि आपने चैलेंज कबूल किया। मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया, मंदो खैर साहब के सवाल का जवाब नहीं दिया। राना सनाउल्लाह साहब ने अब तक एक्शन क्यों नहीं लिया है हजरत के खिलाफ? क्यों ये बोल रहे हैं खुद कुछ हमला आवर बन रहे हैं? क्यों ये उकसा रहे हैं? मैं आ रही हूँ आले आपके पास आ रही हूँ एक दफा। इससे ज्यादा भयानक बयान तो इमरान अहमद नियाज़ी साहब ने दिए, और जो छुप कर बैठ गए जिन्होंने पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ बयान दिए, पाकिस्तान के टूटने की बातें की। ये वो नियाज़ी का किरदार है, क्योंकि लोगों के सामने और पूरे पाकिस्तान के अवाम के सामने छोड़ दिए ना जी आपकी वजह से ये प्रोग्राम किए। साहब ने बात की थी, हम गर्दन पे हाथ तो नहीं डालते किसी की सहाफियों के, उन्होंने यही कहा था ना, ये गर्दन पे हाथ नहीं डालते, सीधा कब्र में डालते हैं। और वहां पर किसकी ये जुर्रत है सहाफियों में से जो ये सवाल करे? और फिर पीका एक्ट के ऊपर अभी सुप्रीम कोर्ट में कौन गया था और बाद में कहा गया था आई वाज नॉट इन द रूम। मेमोगेट करने वाले कौन थे? ईंट से ईंट बजाने वाले कौन थे? सहाफियों को जिंदा दरगोर करने वाले कौन थे? अरशद शरीफ पर ये साबिर शाकिर, समी इब्राहिम, मोहित पीरजादा, इमरान रियाज खान कौन पर्चे करा रहे हैं उनके ऊपर? किसने उनको कहा है? मैं तो वो कहना नहीं चाहती कौन मीडिया मैनेजमेंट करे, कौन मीडिया रिक्रूटमेंट करे, फिर ये आकर हमें सुनाएंगे आजादी राय। कौन आजादी राय? फिर इन्होंने यहाँ पर कहा बुज़दिल और चूहे। बुज़दिल और चूहा वो होगा जो बीमारी के बहाने भागकर बाहर बैठा।
तोहफा वो होगा जो औरतों और बच्चों में चादर और चार दीवारी का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकता, वहां पर अपने गुंडों को घसाते हैं रात के 3 बजे। वो जो औरतों और बच्चों को निहत्ते, औरतें बच्चे माजूरों बूढ़ों के ऊपर शेलिंग करते और यहाँ आकर ये बातें सुनाते हैं। कभी रियासत भी अपने अवाम के ऊपर ऐसी दहशतगर्दी करती है, और किसकी ये बात करें, किसको हम पे गुंडे खुदकुश हमले भी नहीं करती आलिया, खुदकुश हमले भी नहीं करती, के ऊपर मुसल्लत हुए, कोई भी रिस्पॉन्सिबल कोई खुदकुश हमले की गुफ्तगू भी नहीं करता, और खुदकुशी हराम है। किस बात के ऊपर? गुड्डे वो है जो ये अभी अभी क्या किसको हमारे करने की बात कर रहे हैं, पार्लियामेंट को ब्लो अप करने की बात कर रहे हैं, उकसा रहे हैं कि मैं हमारे पास एक सेकंड सना, मैं 1 मिनट में बात कंप्लीट कर लूं, मैं उसकी तरफ भी आऊंगी। मैं पहले इन दोनों की बातों का तो ऑलरेडी इन्होंने 15 मिनट काफी ले लिए वो है। और वो मुसल्लत हम पर क्या किए? वो जो एक आकर कहते हैं कपड़े बेचो, आटा सस्ता करो, दूसरा आता है डैम बंद करो, वाटर कूलर लगाओ, तीसरा आता है लोड शेडिंग खत्म करो, डॉलर कमाओ, चौथा आता है गुसल खाने ना बनाओ, डॉलर बचाओ। आज एक और आ रहे कह रहे छुट्टियां कर दो और उसके बाद लोड शेडिंग ही नहीं होगी। ये कौन से लोग ज़हनी मरीज हम पर इन्होंने मुसल्लत कर दिए? वो आज वो वजीर आजम वो रोता कह रहे हैं मैं 4 जगह गया, अल्लाह के वास्ते मैं भीख मांगने नहीं आया, लेकिन मुझे कुछ ना कुछ दे दो। ये कौन से लोग हैं? मतलब मुझे इनकी समझ में नहीं आ रही। आज इनको लोटा क्रेसी जमीर जागना लग रहा है, महंगाई तो आपकी भी नहीं आ रही हमें, मुख मुका ग्रैंड डायलॉग लग रहे हैं। और वो कह रहे हैं मेरी मजबूरी है। अवाम को देखे रोल दिए इन्होंने अपने 50 दिन के अंदर 16% तक महंगाई की शरह जारी है यहाँ पर, और 20% खुद इनके नीचे स्टैटिस्टिक ऑफ ब्यूरो कह रहे, वो कह रहे इतनी महंगाई तो आलिया आप तो खुद विक्टिमाइज हो गए, हमें क्या बचाएंगे फिर? आप लोगों का तो खुद भी कोई मतलब क्या आप लोगों को कौन बचाएगा? क्या आप हमें बचाएं? कि आपको तो डेट भी नहीं मिल रही। हम तो बचा रहे थे, हम तो इन्हीं सारी चीजों के साथ, हम तो पेट्रोल भी सस्ता दे रहे थे, हम तो बिजली भी सस्ती दे रहे थे, हम तो गरीब को आटा भी दे रहे थे, चीनी भी दे रहे थे, घी की भी ये रफ्तार नहीं थी। तब जिसको आलमी महंगाई कहते थे वो इनकी बेनाई नहीं थी। आज इनका वजीर आजम आकर मान गए कि गुज़िश्ता हुकूमत ने आलमी सूरत हाल के मुताबिक कीमतों में इजाफा नहीं किया। यानी ये वाकई मान रहे हैं कि हम अवाम को रिलीफ देते रहे, हम अवाम को सब्सिडी देते रहे। बता दें कि आप इलेक्शन की डेट चाहती हैं आलिया? प्लीज, अच्छा आपका जवाब खत्म हो गया तो प्लीज मेरे सवाल का जवाब दे दें। आप इलेक्शन चाहती हैं? आप चाहती हैं कि इलेक्शन की डेट हो? देखें जी, इस वक्त पूरी अवाम इलेक्शन चाहती है, पूरी अवाम का मुतालबा है, क्योंकि ये मुसल्लत कर दे 85 सीटों वाले के ऊपर मुसल्लत किया गया। अवाम का मुतालबा है। और ये बात कर रहे थे इलेक्शन, आपको याद नहीं है 3.5 साल ये हमसे क्या मांगते रहे? इलेक्शन की डेट इनको बता दे, यही कहते हैं इलेक्शन की डेट इनको बता दे। सन 2023 में होने इलेक्शन, मुझे पता है इलेक्शन की डेट इनको मैं दे रहा हूँ। चले ओके आलिया, 2023 में इंशाल्लाह होंगे और आसान तरीका आलिया, एक और आसान तरीका आपको डेट मिल जाएगी, मेरी तजवीज पे अमल करें, खैबर पख्तूनख्वा असेंबली डिसॉल्व कर दे, खैबर पख्तूनख्वा असेंबली डिसॉल्व कर दे। की डेट बता रहे हैं आपको। सना क्या कह रही है? मैंने कहा खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली डिसॉल्व कर दे, ऑटोमेटिकली इलेक्शन जाना ही पड़ जाएगा। बात सुने, मेरी एक बात सुने, सब कुछ हो रहा है इनका आपका क्या ख्याल है? वो गैर आईनी केपीके से आगाज करें ना, वहां की असेंबली डिसॉल्व कर दे पहले। कि आज फिर उसके अगेंस्ट क्या फैसला है? वो जो 5 सीटों का नोटिफिकेशन नहीं होने दे रहे जो लीगली पाकिस्तान तो देखिए ना, आपको रिटायर्ड फौजियों ने तो डेट नहीं देनी, हुकूमत ने देनी है। आप असेंबली डिसॉल्व कर दें, आप असेंबली डिसॉल्व करेंगे, खैबर पख्तूनख्वा की डेट ले लें। आप रिटायर्ड फौजियों की प्रेस कॉन्फ्रेंस में तो डेट नहीं आएगी ना मैम। मुसल्लत करदा वजीर आजम, मुसल्लत करदा पंजाब के ऊपर गैर आईनी वजीर आला, कोई आइन कानून नहीं कहता, वो किसी मेजॉरिटी के अंदर नहीं। मतलब ये तो बाकी इख्तियारी हमें कहते थे इख्तियार, इनको तो इख्तियार इतना प्यारा है तो करने को तैयार। आप तो बोले नहीं, आप मेरी तजवीज पे बढ़ा। फिर आप सेनेट के सेनेट आइडिया आपको पहले ही आया, दिलवाएं, पंजाब असेंबली से इस्तीफे दिलवाएं, सिंध असेंबली से इस्तीफे दिलवाएं, कश्मीर के इस्तीफे दिलवाएं। और यहाँ पर आकर इनको गुंडागर्दी है ना जो ये कर रहे हैं पंजाब में और वफाक में। अच्छा, लॉन्ग मार्च होने जा रही है, डेट नहीं मिल रही आपको। लॉन्ग मार्च करेंगे आलिया? लॉन्ग मार्च होगी, क्या है लाहे अमल ने? देखिए, मैं कितना टाइम दिया है आपको? मैं आपको बता रही हूँ, सब कुछ होगा,
ہم اپنا ایک ہی ہمارا مطالبہ ہے، وہ یہ ہے فوری الیکشن، اور الیکشن میں جائیں، عوام کا مینڈیٹ لے کر وہ تو نہیں دے رہے نا، وہ تو کہہ رہے نہیں جائیں گے، پھر کیا کریں گے آپ؟ اس قدر تنگ ہے، پیٹرول پمپس کے اوپر عوام حملے کر چکے ہیں، ان کو جس طرح کے القابات سے وہ نواز دیے، ہم تو بڑے صبر تحمل سے بیٹھے ہیں، عوام ان کی شکل نہیں دیکھ منتو کھیل صاحب کے لیے سر جاتی ہو جائے گی، میں منتو کھیل صاحب کا جانا چاہتی ہوں. اوکے عالیہ آپ کی بات آ گئی، آپ کی بات کلیئر ہو گئی. منتو کھیل صاحب I'm just going to come very straight to you، اور آپ ہی سر بات کو کمپلیٹ بھی کیجئے. یہ بتائیے گا، ایک تو آپ رسپونڈ کیجئے، دوسرا میں آپ سے صرف یہ سوال پوچھنا چاہتی ہوں کہ یہ جو روز ہمیں آڈیو لیک، ویڈیو لیک، کہ یہ آ رہی ہے کہ وہ آ رہی ہے تو فرق ہوگی، تو اس کا ہسبینڈ، تو اس کا فلاں، تو اس کا یہ، آپ لوگ حکومت میں ہیں نہ، آپ لوگوں نے اس کے خلاف کوئی کاروائی کرنی ہے جو خود کو حملے پہ اکسا رہا ہے، نہ آپ نے ان کے خلاف کاروائی کرنی ہے جو آپ کے اداروں کو بار بار کچھ نہ کچھ کہہ رہے ہیں. تو آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے؟ یہ ڈھیلی ڈھالی مذمت سے چلے گا ملک؟ ویسے سنم میں ایک بات بتاؤں، شکار کو دوڑا دوڑا کو مارنے میں الگ ہی مزہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا. بات یہ ہے کہ یہ ابھی اتنے گھبرائے ہوئے ہیں، ہیلی کاپٹر سے یہ آ گئے، یعنی آپ بزدلی کا اندازہ تو کرے. دوسری بات یہ کہ ان کو تاریخ چاہیے، 13 اگست 2023 اسمبلی کا ٹائم پورا ہو رہا ہے، اور اس کے بعد 3 مہینے کے گن لے، اور اس کے بعد الیکشن ہوگا، اور یہ اسی تنخواہ پہ کام کریں گے. اور یہ اتنے لالچی لوگ ہیں. ابھی اس وقت میں پارلیمنٹ لائجز میں ہوں، ان کے سارے لوگ یہاں ٹھہرے ہوئے، مرات لے رہے، تنخواہیں لے رہے، سب چیز ان کے پاس ہے. کوئی یہ غیرت نہیں کر رہا ہے کہ بابا میں نے استعفیٰ کیے، میرے اوپر یہ تنخواہ حرام ہو گئی ہے، میں اسمبلی کے اجلاس میں نہیں جا رہا، وہ عوام کی خدمت کے لیے میرے اوپر حرام ہو گئی ہے. ان کو بتا دیں تنخواہیں نہیں مل رہی ہیں، بالکل یہ سارے مرات لے کے یہ کچھ نہیں لے رہے، تنخواہ لے رہے. ایک تنخواہ آٹومیٹکلی قومی اسمبلی کے اکاؤنٹ سے جاتے ہیں. یہ عالیہ بی بی کے اکاؤنٹ میں جاتا ہوگا، میرے اور علی گور کے اکاؤنٹ میں بھی آ جاتے ہیں. اکاؤنٹ کی ڈیٹیل بھیج دیتی ہوں، آپ خود چیک کر لیں. نہیں عالیہ آپ ٹھیک ہے، آپ کی میں گارنٹی دیتی ہوں. نہیں کوئی گارنٹی نہیں دے، میری بات سنو. آپ قومی اسمبلی کے پتہ کرے، قومی اسمبلی کے اکاؤنٹ سے آٹومیٹکلی سب کے پاس پیسے جاتا ہے، ایک نے بھی واپس نہیں کیا. آپ مجھے بتا دو، ابھی استعفے منظور نہیں ہوئے، قومی اسمبلی کا اکاؤنٹ روک نہیں سکتا ہے. یہ مرات لے رہے ہیں، یہ جہاز کے ٹکٹ استعمال کر رہے ہیں. پارلیمنٹ لائجز میں آ کے دیکھ لے، سارے یہاں پہ کوئی ورزش کرے، کوئی واہ کرے، کوئی کھانا کھا رہا ہے، کوئی گھوم رہا ہے، یہ سارے مرات لے رہے استعفے دینے کے باوجود. ان سے پوچھے پارلیمنٹ لاجز کے سب کچھ ہم خود پے کرتے ہیں، اور یہ آئیڈیلی یہ رولز آف ریگولیشن میں ہے کہ جب تک اگلا الیکشن اناؤنس نہیں ہوگا اور آپ کی سیٹ پر دوسرا بندہ نہیں آئے گا، ان سے کہیں رولز آف وہ استعفیٰ کیا بنا، استعفے کے کیا بنا. کوئی بندہ تھوڑی بہت غیرت بھی کر لے، تھوڑا اصول بھی اپنا لے کر رہ جائے گا. اب ان کو پتہ نہیں ہے رولز کا، تو میں کیا کہوں گا. رولز یہ ہے کہ آپ استعفیٰ دے دیں تو آپ اخلاقی طور پہ بونڈ ہو. اگر اخلاق نام کی کوئی چیز ہے تو تنخواہ مت لو. حکومت پاکستان کے حرام ہے وہ پیسے آپ کے اوپر، کیونکہ وہ عوام کی خدمت کے لیے ملتے ہیں. اب عوام کی خدمت تو کر نہیں رہے، آپ تو ریاست کو گالیاں دے رہے ہیں، تو یہ پیسے آپ کے اوپر حرام ہے. نہ لے. آپ کو کس نے بتایا؟ جا کر چیک کر لیں پہلے. ٹھیک ہو گیا. وقت کی کمی ہے، سوری میں تمام لوگوں کی بات کو اکوموڈیٹ نہیں کر پائی، معذرت کے ساتھ. اگر کسی کی پوائنٹ رہ گیا ہے تو آئی ول لیو اٹ ایٹ دیٹ. یہاں پر وقت ہوا ہے کلوزنگ کا، لیکن سب جاتے آپ کو یہی بتا دیں کہ ڈیٹ آ رہی ہے، نہیں آ رہی ہے، عوام کو ریلیف آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا ہے، پیٹرول کی قیمتیں کم ہو رہی ہیں کہ نہیں ہو رہی، لوڈ شیڈنگ کے گھنٹے کم ہو رہے ہیں نہیں کرے. یہ سوال کے جواب آپ کے کسی کے پاس نہیں ہے، لیکن یہ بات کرنے کے لیے ہے کہ انہوں نے اکانومی کا بیڑا کر دیا، وہ وہاں پریس کانفرنس کیوں کریں، اور آزادی رائے آپ سب کے لیے ضروری ہو گیا ہے. لیکن آپ کی کیا رائے ہے، آپ ہمیں آگاہ کیجیے گا. تھینک یو فار واچنگ ٹوڈے. We will see you tomorrow.